बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। आज हम लोगों को मीटिंग कॉल की थी मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और जब हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं तो हमारे एसी साहब यहाँ पर मौजूद नहीं थे, और हम लोग एहतजाज किया कि भाई सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना बड़ा मीलाद शरीफ होता है और उस्ता मोहम्मद की तारीख़ में एक बहुत बड़ा अजीम शान मीलाद होता है। तो यहाँ पर इंतज़ामी ऑफिसर ना यहाँ पर DSP थे, ना SHO थे, ना SDM है, उन्होंने तहसीलदार साहब को भेज दिया है, और दूसरे कोई भी मजाज चीफ ऑफिसर साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह वो तो आते ही नहीं हैं, और ये ऑफिसर यहाँ पर कोई भी नहीं था। तो हम लोगों ने कहा कि हम लोगों ने दीवारों के साथ मीटिंग करनी है, दीवारों के साथ कॉल करनी है कि आप लोगों ने हमें जो बुलाया, इतना ख्वार करते हैं आप लोग, तो यहाँ पर या आप नहीं थे तो मीटिंग को पोस्टपोन कर देते आप लोग। शहर में हालात ऐसे हैं कि आए रोज़ प्रॉब्लम्स हैं क्रिएट होती हैं। तो हम लोगों का एक एहतजाज आज है कि हम लोगों ने मीटिंग का बायकॉट किया है, और हम SDM और उनके ऑफिसर जो भी ज़िले इंतज़ामिया तक का हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और शदीद एहतजाज करते हैं कि ये जो नारवा रवैया इख्तियार किया गया है, फिल फौर हम यही मुतालबा करते हैं कि इस इंतज़ामिया का फिल फौर यहाँ से तबादला किया जाए, और अगर कोई भी मामला होते हैं तो ये हमारी उस्ता मोहन की इंतज़ामिया, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया इसकी ज़िम्मेदार होगी। रहीम, मैं सहाफ़ी बरदरी का बहुत मशहूर हूँ। आज अफसोस की बात है जो हमारे ताजिर बरदरी भी हमारे साथ खड़े हैं। आज ये हमें बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि आज 12 रबीउल अव्वल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना मीलाद की जो है ना ये प्रोग्रामात हैं, ये होना तो यही चाहिए था कि हर वक्त यही होता है कि भाई 12 रबीउल अव्वल से पहले 8-9 दिन पहले जो है ना वो मीटिंगें होती हैं सरकारी सतह पे, लेकिन आज हमारी ये AC साहब की नाअहली है, उसके साथ जो उनके महकमे बाकी जो महकमों के जो है ना चीफ़ हैं वो सारे जो है ना नाअहल लोग हैं, जो इस वक्त तक हमारे जो है ना मीटिंग नहीं हो सकी है। ये तो बहुत दुख की बात है। मैं समझता हूँ कि ये DC की भी ये नाअहली है कि अपने जो है ऐसे लोग यहाँ बिठाए हैं जिनको जो है ना पता भी नहीं है कि जो है ना 12 रबीउल अव्वल के जो है ना प्रोग्राम तो हम कैसे जो है ना हैंड ओवर करते हैं और कैसे इंतजाम करते हैं। हम इसकी सख्त मजम्मत करते हैं। हम इस वक्त जो है ना इस इजलास से जो है ना बाइकाट करते हैं, क्योंकि इस इजलास में न कोई सी साहब है, न तहसीलदार साहब है, कुछ DSP साहब है, कुछ भी लोग नहीं है। सारे जो है ना ऐसे लोग बिठाए गए हैं जो हम उसके साथ जो है क्या किन के साथ हम मीटिंगें करें, अपने जो है ना मामलात बताएं। तो मैं इस प्रेस के ज़रिए जो है ना ये मुतालिबा करता हूँ कि जो है ना सूबाई हुकूमत से कि ये नाअहल जो है ना AC साहब है या उनके दीगर जो है ना साथ ज़िम्मेदार हैं उनको जो है ना मुअत्तल किया जाए, उनको जो है ना यहाँ से बर्खास्त किया जाए। और जो है ना हमारा ये मुतालिबा है, अगर हमारे प्रोग्रामात में हमारे जो शेड्यूलात हैं या हमें सिक्योरिटी नहीं मिली या जो सफाई का मामलात है या दीगर गिलियों का मामला, अगर वहाँ पे कुछ भी मामला हुआ तो ये जो है इसका ज़िम्मेदार जो है इंतज़ामिया। आज AC ऑफिस में हमारा आना हुआ मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 12 तारीख के जो मरकज़ी प्रोग्राम है उसके हवाले से यहाँ पर मीटिंग कॉल की गई थी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर आने के बाद ये सुनने को मिला कि जो हुकाम बाला हैं, अफसरान बाला हैं, AC साहब वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। हम उनकी मजबूरियों को समझते हैं, लेकिन मसला ये है कि मेरे ख़्याल के मुताबिक ये जो पूरे शहर का एक इशू है, इसमें सिर्फ कोई 300-400 या 200-300 या इस तरह जो है वो 5-10 बंदों की रैली का मसला नहीं है। यहाँ पर ये बलूचिस्तान के टॉपर लेवल पर यहाँ पर जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर एक मरकज़ी प्रोग्राम होता है, जुलूस होता है, जिसके लिए कई इश्यूज़ होते हैं। सफाई का इशू होता है, बिजली का इशू होता है, और भी बहुत सारे मसाइल होते हैं। दूर दराज से लोग जो है वो बेचारे सफ़र करके इस मरकज़ी प्रोग्राम और जुलूस में शरीक होते हैं। अगर इन जुलूस को हैंडल जो है वो कवर करने वाले जो हमारे अफसरान हैं, हमारे जो दोस्त हैं, अगर वही नहीं होंगे जो हमें सही तरीके से इस पर जो है वो रिस्पांस दे सकें, तो फिर हम अपनी बात कहाँ तक पहुँचाएँ और किसके पास जाएं और किन के पास जाकर जो है वो शिकायत दर्ज करें। तो मेरे ख़्याल के मुताबिक ये हमारे बड़े साहिबान, इनके बड़ी मेहरबानी नवाजिश। हम तो वैसे ही जितने उलमा कराम आ रहे थे वैसे ही हम वापस जा रहे थे। ये हमारे इन रहीम साहब के और दूसरे जो हमारे दोस्त हैं उनकी मेहरबानियाँ। उन्होंने फरमाया कि थोड़ी देर के लिए हम बैठ जाते हैं और जो बात होती है वो कर लेते हैं, तो लिहाजा हम एहतजाजी तौर पर ये अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करवा रहे हैं। बाकी जितने भी अहबाब थे उनमें से कई ऐसे ज़िम्मेदारान थे
جس طرح جو ہے وہ چیف صاحب ہیں اور بھی بہت سارے اس طرح ذمہ دار ہیں جن کی خاص طور پر ان دنوں میں خاص طور پر ضرورت ہوتی ہے. مثال کے طور پر سیکیورٹی اداروں کی یا اس طرح جو ہے وہ صفائی کے حوالے سے جو ہمارے مین روٹس ہیں اس وقت پورا جو ہے وہ جلوس کا روٹ گندا ہوا پڑا ہے اور دن آپ سمجھتے ہیں کہ کتنے باقی رہ گئے مرکزی جلوس اور مرکزی پروگرام کے حوالے سے. لہٰذا ہمیں بہت ہی دلی دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ انتظامیہ کا یہ رویہ جو خاص طور پر میلاد منانے والے عشاقان رسول کے ساتھ ہے انتہائی قابل مذمت ہے. اور ہمیں بات کہنے پر جو ہے شکایت کرنے پر یہ کہہ دیا جاتا ہے جی ہم تو عاشقان رسول ہیں. آپ کے عشق رسول میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے اور نہ ہی ہم کسی کے عشق رسول میں شک کرنے کے جو ہیں وہ مجاز ہیں. ہم یہی سمجھتے ہیں کہ سبھی عاشقان رسول ہیں. لیکن یہ کیسے عاشقان رسول ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کا مہینہ آئے اور آپ کے میلاد کی خوشی میں نکلنے والے جلوس ہوں ان کو بھی صحیح طریقے سے ہم جو پروموٹ نہ کر سکیں, صحیح طریقے سے ان کو تحفظ نہ دے سکیں, صحیح طریقے سے جو ان کی جو چیزیں ہیں وہ پوری نہ کر سکیں, تو پھر میرے خیال میں عاشق رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے ہمیں خود تھوڑا سا اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. ہم نہیں شک کر رہے, انشاءاللہ جب ان باتوں پہ آپ اور ہم سب غور کر کے پھر عشق رسول کا دعویٰ کریں گے تو ضرور انشاءاللہ ہماری آنکھوں میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ہمیں ہمارا ضمیر جو ہوگا ضرور ملامت کرے گا. ہم حکام بالا سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ جلد از جلد اس بات کا نوٹس لیا جائے. اللہ نہ کرے حالات ملک کے آپ کے سامنے ہیں, ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش آ جائے. اللہ کرے, اللہ خاکم بدہن, آج تک ایسا ہوا نہیں ہے, لیکن یہ ہمارے حکام بالا کی ذمہ داری ہے اور ہم ان کی ذمہ داری ان کو یاد دلا رہے ہیں. اور یہ سنت رسول بھی ہے اور سنت صحابہ بھی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے علماء کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ اگر کوئی اپنی ذمہ داری بھولے تو اسے اس کی ذمہ داری یاد دلائی جائے. تو ہم جو ہے اپنے حکام بالا کو, اپنے افسران کو, بالخصوص ایسی صاحب جو ہیں اور بڑے صاحب تقویٰ ہیں, نیک بندے ہیں, پرہیزگار ہیں, حافظ قرآن ہیں, تو ان سے تو ہمیں بہت زیادہ شکایت ہے اس حوالے سے کہ ہم آئے لیکن آپ کی زیارت سے ہم محروم رہے. کوشش کریں اس بات کو جلد از جلد اس کا نوٹس لیا جائے تاکہ یہ معاملات صحیح طریقے سے ہینڈ اوور ہو سکے. الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. میں پہلے تو اپنے عاشق رسول ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جیسے یہ آفس آئے تو ایل ڈی ایم صاحب تو اسسٹنٹ کمشنر صاحب نئی تحصیل پہ تو یہ جا رہے تھے. ہم نے گفتگو نے 10 برسہ گزارش کی چلے تحصیلدار صاحب بیٹھے ہیں, جو ہمارے موقفات ہیں, جو ہمارے خدشات ہیں وہ ان کے پیش کرتے ہیں. اس کے بعد اگر نہیں ہوتا ہے تو عاشق رسول ہے, ان کا پروگرام ہے, انشاءاللہ تعالی ہمیں اس پہ یقین ہے. کائنات کو چلانے والے وہ ہیں, انشاءاللہ تعالی وہ ہماری حفاظت کرے گا. پورے کائنات کی حفاظت کرنے والے اللہ پاک نے ان کی ذمہ داری دی. تو ابھی دکھ ہمیں بھی ہے اس بات کا کہ اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے ایک کال کی, ہمارے تاجر برادری, ہمارے شہری سب تک تقریباً مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے سب دوست آ گئے تھے. تو ہمارے انجمن تاجران اور دوسرے جو عہدیداران تھے سب آئے تھے, بیگ صاحب ہیں. تو اب تحصیلدار صاحب تو بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن جو مین چیز اس ٹائم جو ہے کردار ہے میونسپل کارپوریشن کا. دیکھیں کہ کہیں سے بھی ہم لوگ جائیں گے مین چیز صفائی کا ہے. تو مولانا مجید صاحب بھی یہ فرما رہے تھے کہ شہر کی اب بھی یہ حالت ہے کہ گندگی کا ڈھیر بنا ہوا ہے. تو ان کا ایک اگر ریڈر یا ان کا ایک اعلیٰ ادنا سا ایک افسر کلرک آتا ہے تو وہ کیا ہمیں ایک اسسٹنٹ کمشنر ایک تحصیلدار کے مد مقابلے سیٹ پہ بیٹھ کر یہ اس کے برابری کا بھی نہیں ہے. پہلا تو یہ بات ہے کہ اگر ہم شکایت کریں تو کس سے کریں. ہم لوگوں نے مولانا عبد المجید صاحب کے ہمارے ساتھ جو ہمارے انتظامیہ کے حوالے سے ایسے جو صاحبان تو ابھی تک پوسٹ پہ کوئی نہیں ہے, لیکن ایکٹنگ جو چارج ہیں ان کو آنا چاہیے تھا. جو ہمارے جو ڈی ایس پی صاحب ہیں وہ ان کو آنا چاہیے تھا کہ بھائی جو ہمارے سیکورٹی کے حوالے سے کچھ باتیں تھے. تو مایوس ہو کر بھائی والے اور ہم لوگ اگر اٹھے ہیں تو اس کی مایوسی کی وجہ یہ ہے. تو ہم بالا حکام سے ڈی سی صاحب سے کمشنر صاحب سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ اس چیز کا نوٹس لیا جائے. آپ کو پتہ ہے کہ 12 ربیع الاول جیسے شروع ہوتا ہے تو اس سے پہلے میٹنگ کرواتے تاکہ اس سے 8-10 دن پہلے اس چیز کو کلیئر کرنے کے لیے ٹائم درکار ہوتا ہے. تو بدقسمتی سے تو شہر کے یہ حالات ہیں اور کسی کو اس چیز کا احساس بھی نہیں ہے. اب چند دن رہ گئے ہیں تو بالا حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ اس چیز کا نوٹس لیا جائے. ان کے لیے باہر سے آدمی آتے ہیں سیکورٹی کے حوالے سے, شہر کے حوالے سے, صفائی کے حوالے سے,
या पानी के हवाले से कुछ चीज़ हो तो किससे बात करें। बराए मेहरबानी मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आते हैं, हमारे आवाज़ को बाला हुकाम तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। बड़ी मेहरबानी आप लोगों का, दोस्तों का। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान।